आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। 12 जून 2022 को जयपुर के मैदान करबला में एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है, जिसकी सदारत मौलाना सज्जाद नोमानी जो कि एक मुस्लिम रहनुमा और आलिम दीन है। हम सोशल मीडिया पर भी कई बार सुनते हैं, अक्सर वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाईचारे की बात करते हैं और वो बात करते हुए नज़र आते हैं। और इस तशवीश के हवाले से जयपुर से इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में फैल रही नफ़रत को देखते हुए वो पूरे मुल्क को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में हमेशा से हिंदू मुस्लिम भाईचारा रहा है और रहेगा भी। ये भाईचारा उन लोगों से नहीं टूटेगा जो मज़हब की सियासत करते हैं और मस्जिद और मंदिर की सियासत करते हैं। इसलिए इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से ऐसी सोच रखने वाले हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को तमाम मज़ाहिब का ज़िम्मेदार करार दिया गया है। मुफ्ती साहब, जयपुर स्थित करबला मैदान में एक अमन व इंसाफ कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, जिसके नायब कन्वीनर आप हैं। क्या इस कॉन्फ्रेंस के जरिए ये तैयारी की जा रही है जो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में नफ़रती माहौल फैल रहा है, क्या उसको ख़त्म करा जाए और इन नफ़रत को भाईचारे में बदला जाए? क्या इस तरीके के मैसेज इस कॉन्फ्रेंस के जरिए दिए जाएंगे? बिल्कुल यही मैसेज दिया जाएगा। 12 जून 2022 बरोज़ एतवार शाम 7 बजे करबला मैदान जयपुर में एक ऑल इंडिया अमन व इंसाफ कॉन्फ्रेंस मुनाक़िद की जा रही है और इस कॉन्फ्रेंस की सदारत आलम इस्लाम की एक अजीम शख्सियत हज़रत मौलाना खलीलुर्रहमान सज्जाद नोमानी साहब फरमा रहे हैं। हज़रत मौलाना खलीलुर्रहमान सज्जाद नोमानी साहब दामद बरकातुहुम का जो मिशन है वो पूरे मुल्क के अंदर नफ़रत और जुल्म के ख़िलाफ़ अमन और इंसाफ की आवाज़ को बुलंद करना है। हज़रत ने जितनी कोशिशें की हैं, शायद पूरे मुल्क के अंदर इतनी कोशिशें किसी और की ना हुई हों, और आज भी हज़रत दिन रात इसी फ़िक्र में रहते हैं और इसी कोशिश में रहते हैं। और हज़रत का मंशा भी यही है कि इस जयपुर के ज़रिए से पूरे मुल्क के अंदर नफ़रत और जुल्म के ख़ात्मे के लिए लोग कमरबस्ता हो जाएं और अमन व इंसाफ के क़याम की कोशिशें करें। ये मकसद है इस कॉन्फ्रेंस का। और इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से हम पूरे मुल्क के अंदर अमन अमान की फ़िज़ा कायम करने के लिए, नफ़रत को ख़त्म करने के लिए, इंसाफ के क़याम के लिए कोशिशें करेंगे। और इस तरह के जहन रखने वाले तमाम मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई और सभी समाज के लोगों को इस इजलास के अंदर बुलाया जाएगा और ताकि ये नफ़रत ख़त्म हो, जुल्म का ख़ात्मा हो और अमन व इंसाफ कायम हो। हज़रत मौलाना खलीलुर्रहमान सज्जाद नोमानी साहब का ये मिशन है और इस मिशन को यहाँ पर इस मिशन के ज़रिए से यहाँ से इसकी बहुत ज़्यादा फ़रोग़ दिया जाएगा और पूरे मुल्क के कोने कोने में ये आवाज़ पहुँचेगी इंशाअल्लाह। आप जानते हैं कि इस वक्त में ज़ालिम फिस्ताई ताकतें पूरे मुल्क पर काबिज़ हो चुकी हैं और पूरे मुल्क का अमन व अमान ख़त्म हो गया है। जिधर देखो नफ़रत का बाज़ार गर्म हो रहा है, जुल्म नाइंसाफ़ी की हद पार कर गई है। जो मुल्क के असल इशूज़ हैं, असल मसाइल हैं, उन मसाइल को तो ये छेड़ नहीं रहे हैं, बल्कि वो नफ़रत का बाज़ार गर्म करके असल मसाइल से लोगों का ध्यान भटका रहे हैं। हम पूरे मुल्क को एक पैगाम देना चाहते हैं कि इन मसाइल में नहीं उलझो। पूरे मुल्क को एक पैगाम देना चाहते हैं कि इन मसाइल में नहीं उलझो। असल मसाइल हमारा जो मसला है वो बेरोज़गारी का है, हमारा मसला महंगाई का है। इसकी तरफ मुतवज्जह हो और जो नफ़रत का बीज बोया जा रहा है उसको ख़त्म किया जाए और अमन व इंसाफ भाईचारगी के साथ हम तमाम बिरादरान वतन के साथ रहना चाहते हैं। और तमाम बिरादरान वतन में भी अक्सर लोग इसी भाईचारगी के साथ और अमन व इंसाफ के साथ इस मुल्क में रहना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो नफ़रत को फैलाते हैं और हुकूमत की पुष्ट बनाई है। इस वजह से ऐसा हो रहा है और इसके ज़रिए से हम पूरे मुल्क को अमन व इंसाफ का पैगाम देंगे। आप जानते हैं कि कभी हिजाब और कभी लाउड स्पीकर पर नमाज, लाउड स्पीकर पर अज़ान, इसी तरीके से बाबरी मस्जिद के बाद अब ज्ञान वापी मस्जिद और न मालूम कितने मसाजिद का मसला छेड़ा जा रहा है। दर हकीकत ये मस्जिद का मसला नहीं है, ये अहम इशूज़ से लोगों के ध्यान को भटकाने के लिए है। इसलिए हम इसके ज़रिए से ये बाखबर कर देना चाहते हैं कि अब हम जो है अमन व इंसाफ के लिए और भाईचारगी के लिए
ظلم اور نفرت کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے کمر بستہ ہو چکے ہیں. انشاءاللہ یہ پیغام پورے ملک کے اندر جائے گا اور پورے ملک کے رہنے والے سبھی لوگ ہمارے ساتھ شامل ہیں. حافظ صاحب، جو آپ امن و انصاف کی جو کانفرنس کرنے جا رہے ہیں جے پور استھت کربلا میدان میں، جو کہ ایک بڑے پیمانے پر ہونے جا رہی ہے، اس کانفرنس کا اصل مقصد کیا ہے؟ دیکھیے، یہ کانفرنس جو ہے 12 جون 2022 بروز اتوار کربلا میدان جے پور میں ہو رہی ہے. یہ کانفرنس مولانا سجاد نعمانی صاحب کی صدارت کے اندر منعقد ہو رہی ہے. اس میں ملک و ملت کے زعماء، ملی تنظیموں کے سربراہ اور برادران وطن میں سے ذمہ دار شخصیات آ رہی ہیں. اس پروگرام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں اور پورے ملک کو جو ہے فرقہ پرستی کی آگ میں جھونک دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں عام بے چینی ہے، ان حالات سے کس طریقے سے ہندوستان کا مظلوم اور محروم طبقہ ان حالات سے کیسے نمٹ سکتا ہے یا ان حالات میں کیسے سروائیو کر سکتا ہے اور ان حالات کو کیسے بدل سکتا ہے، اس پر غور و خوض کے لیے اور آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے کے لیے کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. ملک کی جو حکومت ہے اس وقت، اس نے ملک کے جو سلگتے ہوئے اصل مسائل ہیں اس پر ان کی توجہ نہیں ہے، بلکہ ان کو حل نہیں کر پا رہی ہے. بے روزگاری ہے، تعلیم ہے، صحت ہے، یہ جو مسائل ہیں ان کے اوپر قابو نہیں پا رہی ہے. تو اس سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے فرقہ پرستی کا کارڈ حکومت کی سرپرستی میں اس ملک کے اندر کھیلا جا رہا ہے، جو اس ملک کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے. تو اس صورتحال کو بدلنے کے لیے ملکگیر تحریک کی ضرورت ہے اور اس کا آغاز انشاءاللہ جے پور کربلا میدان سے 12 جون کو جو کانفرنس ہو رہی ہے اس کے ذریعے سے ہوگا انشاءاللہ. اس کانفرنس میں کہاں سے لوگ شرکت کریں گے؟ دیکھیے، اس کانفرنس کی صدارت جیسا کہ میں نے کہا مولانا سجاد نعمانی صاحب جیسی عالمگیر شخصیت جن کی قیادت نہ صرف یہ کہ مسلمان بلکہ غیر مسلم بھی جن کی صلاحیتوں سے جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ اس کی صدارت کر رہے ہیں. اور اس میں ہم نے ملک کے جتنے بھی بڑی تنظیمیں ہیں ان کے سربراہوں کو اور جتنے بھی مسلک ہیں ان کے ذمہ داروں کو، اس کے علاوہ برادران وطن میں سے جو سماجی قائدین ہیں ان کو ہم نے بلایا ہے اور انشاءاللہ ان میں سے بیشتر لوگ اس میں شرکت کریں گے. یہ تو ذمہ داروں کی بات ہے، ان کو ہم نے بلایا ہے اور انشاءاللہ ان میں سے بیشتر لوگ اس میں شرکت کریں گے. یہ تو ذمہ داروں کی بات ہے. رہ گئی عوام کی بات، تو اس میں جے پور شہر بلکہ پورے راجستھان کے ہر ضلع سے، بلکہ ہماری کوشش یہ چل رہی ہے کہ ہر ودھان سبھا سے لوگ آئیں اور اس تحریک کا حصہ بنیں. تو ہم نے جو ہے پورے راجستھان میں اس مہم کو شروع کر دیا ہے. اس کانفرنس کو لے کر آپ کی کیا تیاری چل رہی ہے؟ اس کانفرنس کو لے کر کے اب تک جو تیاری ہوئی ہے اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ مساجد کوآرڈینیشن فورم کے ذریعے سے مسجد کے نبوی کردار کو بحال کر رہے ہیں. تو اس کے ذمہ داران اور ائمہ مساجد اور علماء کی میٹنگ ایک ہو چکی ہے، ایک میٹنگ اور ہونے جا رہی ہے. تیاریوں میں وہ سب حصہ لے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے خواتین کی جو ہماری ونگ ہے المومنات فاؤنڈیشن، جس کی تقریباً 700 کاریہ کرتا ہیں، وہ سب جو ہے میدان عمل میں آ چکی ہیں اور خواتین کے اندر پروگرام کر کے اور پروگرام کے سلسلے میں تیار کر رہی ہیں خواتین کو. اس کے علاوہ نوجوان جو ہے وہ ان کے ذریعے سے بھی یہ کام ہو رہا ہے. ابھی پرسوں ہمارے جو ہے پورے شہر کے نوجوان والنٹیئرس اکٹھے ہوئے تھے تقریباً 500 کی تعداد میں. وہ سارے کے سارے تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں. تو اس طریقے سے ہر طبقہ اپنے اپنے طور پر اس کانفرنس کو کامیاب بنانے اور اس تحریک کو تقویت پہنچانے کے لیے سرگرم عمل ہو چکا ہے. فی الحال کی خبر میں اتنا ہی. ملک اور غیر ملک کی تمام خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ. اللہ حافظ.